वक्त का सवाल का जहाँ तक ताल्लुक़ बनता है गिलगित बल्तिस्तान के माहौल और यहाँ के जोग्राफिया के एतबार से, इसमें मेरी राय तो ये है कि सब यहाँ पे पाकिस्तान में सबसे मज़लूम तबका गिलगित बल्तिस्तान में पाया जाता है। इस लिहाज से कि जिस तरह हमारे लिए पार्लियामेंट के दरवाज़े बंद हैं, इसी तरह पाकिस्तान में सहाफ़ती इदारों के जो तंजीमें हैं, मतलब वहाँ पे भी हमारी नुमाइंदगी मौजूद नहीं है, उन्होंने भी हमारे लिए दरवाज़े बंद किए हुए हैं। इसी तरह इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया में हमें आखिरी नंबर पर रखा गया है। हमें एक काम तो पूरे नुमाइंदे का लिया जाता है, लेकिन जब अदायगी का वक्त आता है कहते हैं कि आपका इलाका इम्पोर्टेंस नहीं रखता है हमारे लिए, तो इसी तरह इस्तेहसाल किया जाता रहा है। तो इसी तरह जितने भी सहाफ़ती, सबसे पहला जहाँ से इस्तेहसाल शुरू होता है वो सहाफ़ती इदारे ही हैं, वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, प्रिंट मीडिया हो। उसके बाद जब हम उनकी जो उससे निकल जाते हैं, फिर माशरे में अपना रोल अदा करने की कोशिश करते हैं, तो फिर एक स्टेट किसी हद तक वो रुकावट बनता है। लेकिन उससे ज़्यादा जो रुकावट है मेरे ख्याल में हुकूमतें बनती हैं। अक्सर औक़ात सिविलियन जो गवर्नमेंट होती हैं वो साफ़ियों को जो है उसके पीछा पड़ती हैं, उनको टार्चर करती हैं, उनको ज़हनी अज़ियतें देती है, उनको माशी तौर पर कमज़ोर करने की कोशिशें की जाती हैं। तो इसी वजह से गिलगित बल्तिस्तान में सहाफ़त तो काफ़ी हद तक मुल्क के बहुत बड़े बड़े शहर हैं उससे आगे जो है तरक्की के जो मनाजिल है वो तय कर रहे हैं बड़ी तेज़ी से। मगर बात यह है कि जो जमहूरी हुकूमतें हैं इन्होंने गला दबाया हुआ है। तो इस वजह से गिलगित बल्तिस्तान में देखें तो गुज़िश्ता तकरीबन 2-3 सालों के दौरान तकरीबन निस्फ़ दर्जन अखबार बंद हो गए। तकरीबन 20 से 30 सहाफ़ी जो है इस फील्ड को छोड़कर चले गए। इसी वजह से और जो अखबारात हैं उनमें देखें सहाफ़त का जो मिशन है, सहाफ़ती जो एक सोच है, एक फ़िक्र है, वो अखबारात में, मीडिया में आपको कम नज़र आएगा। वो सरकारी अखबारात जो है उसके तर्जुमान बने हुए हैं। वजह उसकी यह है कि गवर्नमेंट का बहुत ज़्यादा प्रेशर है। गवर्नमेंट अखबारात को इशारात के ज़रिए ब्लैकमेल कर रही है और उसको हर हद तक दबाने की कोशिश की जा रही है। तो वाहिद अखबारात के पास एक ही रास्ता रहता है, या तो गवर्नमेंट की बात को मानकर सहाफ़त को तर्क करें, उन्हीं की तर्जुमानी करते रहें, उन्हीं की तशहीर करते रहें, या तो फिर जो है माशी बहुत बड़ी कुर्बानी दे और अखबार को बंद कर दें। तो ये इस सूरत-ए-हाल पर तक हम पहुँच चुके हैं। अभी आगे देखना ये है कि अगर इलाका डेवलप हो जाता है, यहाँ पे जो इदारे हैं जो बिलखुसूस जुडिशरी अगर ये मजबूत हो जाती है तो फिर गिलगित बल्तिस्तान के सहाफ़त को भी जो है एक सपोर्ट मिल जाएगा। लेकिन जब तक ये सिस्टम हमारा मजबूत नहीं होगा, इसी तरह हमारा इस्तेहसाल जारी रहेगा और सहाफ़त के ख़िलाफ़ जो है पाबंदियाँ इसी तरह ही रहेंगी। गिलगित बल्तिस्तान में सहाफ़त जो है 80 की दहाई में शुरू हुआ। उस वक़्त हम 4 या 5 जर्नलिस्ट यहाँ पे होते थे और मुख्तलिफ़ कौमी अखबारात के लिए रिपोर्टिंग यहाँ से गिलगित बल्तिस्तान से करते रहे हैं। लेकिन उस वक़्त गिलगित बल्तिस्तान में सहाफ़त का कॉन्सेप्ट ही नहीं था और सहाफ़ियों को एक अजीब से नज़रों से और अजीब मखलूक समझते थे। एक वक्त था कि गिलगित बल्तिस्तान में एक ज़मीमा निकालने पर गिलगित बल्तिस्तान के जो सहाफ़ी थे, हम 4-5, उनको थाने में बंद कर दिया गया, उन पर मुकदमात बनाए गए। लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारी और इस एफ़र्ट को जारी रखते हुए आज अल्हम्दुलिल्लाह गिलगित बल्तिस्तान से कोई 22 के करीब अखबारात निकल रहे हैं। लेकिन इसके पीछे पूरी एक दास्तान है। जैसे 1993 में अक़वाम मुत्तहिदा ने आज का दिन जो है 3 मई को यौम आलमी सहाफ़त के हवाले से मंसूब किया था। तो इस दिन को मनाने का मकसद उन्होंने ये बयान किया कि गिलगित जो ओवरऑल सहाफ़ी हैं जो सहाफ़ती फ़ील्ड में खिदमत अंजाम देते हुए उन्होंने जानों का नजराना दिया हो या एक्स्ट्रा ऑर्डनरी खिदमत अंजाम दी हो, तो उनको खराज तहसीन पेश करना इस दिन का बुनियादी मकसद था। लेकिन आज हमें अफसोस है कि ये दिन तो हम मनाते हैं, लेकिन हमारे जो सहाफ़ती बरादरी है या हमारी जो सहाफ़त है ख़ुसूसन पाकिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान में, ये बिल्कुल भी आज़ाद नहीं। इस पे 25 किस्म के कदगन हैं। कोई इदारती सतह पे ले लें, गवर्नमेंट की सतह पर ले लें, कोई इदारा हो, कोई भी इदारा ऐसा नहीं है जो ये समझे कि जो सहाफ़ियों को आज़ादाना उनके काम का मौका दे रहा हो। आप देखें गुज़िश्ता 5 या 7 साल पिछले लें तो सहाफ़ियों पे जितनी कदगन लगाई हैं गवर्नमेंट ने और मुख्तलिफ़ इदारों ने कि
انفارمیشن تک رسائی ان کو نہیں دی جاتی. جب انفارمیشن تک رسائی نہ ہو اور صحافی اپنے سورسز سے وہ انفارمیشن لے کے اس کی رپورٹنگ کریں تو اس پہ جناب علی مختلف مقدمات قائم کیے جاتے ہیں، انہیں ٹارچر کیا جاتا ہے، انہیں زد و کوب کیا جاتا ہے. آپ دیکھیں پچھلے سال گلگت پریس کلب پر بھی حملہ ہوا، اس سے قبل بھی بہت سارے ہمارے صحافی اسی اپنے رپورٹنگ کی مد میں تھانوں کچہریوں کے چکر لگاتے رہے، پٹتے رہے. اور ابھی حال ہی میں دیکھیں ایک قرنطینہ میں ہمارے کچھ صحافیوں کو صرف اس لیے بند کیا گیا کہ انہوں نے قرنطینہ میں فیسلٹیز کے حوالے سے پبلک اویئرنیس کے لیے اپنی رپورٹنگ کی تھی. ان کو اب کووڈ-19 کا بہانہ بنا کے قرنطینہ میں 14 دن گزار کے آنا پڑا. اس طرح صحافت گلگت بلتستان میں تو بالکل بھی آزاد نہیں ہے لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی سطح پہ بھی صحافت آزاد نہیں ہے. ہمیں کہا جاتا ہے کہ صحافی جھوٹ بولتے ہیں، ہم بھی اس کو مانتے ہیں، لیکن اس جھوٹ کے پیچھے کیا کانسیپٹ ہوتا ہے یہ کوئی نہیں جانتا. صحافی اس جھوٹ کو سامنے رکھتے ہوئے سچ بولنے کی کوشش کرتا ہے، اپنے علاقے کو ریپرزینٹ کرتا ہے، اپنے علاقے کے مسائل کو اجاگر کرتا ہے، اور جو گورنمنٹ کے جو خامیاں ہیں اس پہ مثبت تنقید کے ذریعے ان کی نشاندہی کرتا ہے. لیکن اس سب کو وہ ذاتی دشمنی بنا کے صحافیوں کے خلاف مختلف ہتھ کنڈے استعمال کر کے ان کو زد و کوب یا ان کو ہراساں کرنے پر منتج ہوتا ہے. تو ان شارٹ کی نہ پاکستان میں صحافت آزاد ہے، نہ گلگت بلتستان میں صحافت آزاد ہے. جب تک یہ شعبہ آزاد نہیں ہوگا نہ ملک ترقی کر سکتا ہے اور نہ ہی کوئی شعبہ اس حوالے سے ترقی کر سکتا ہے. جی، گلگت بلتستان میں جو صحافی ہیں اور صحافتی تنظیمیں ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ ڈپرائیوڈ یہ لوگ ہیں. صحافیوں کو بہت سارے مسائل ہیں. مثال کے طور پر انفارمیشن تک رسائی بہت مشکل سے ہوتی ہے. یہ قانون ہی ابھی تک اسمبلی سے پاس نہیں ہوا ہے کہ جو ہوتا ہے کہ رائٹ ٹو ایکسیس ٹو انفارمیشن، وہ ابھی نہیں ہے. صحافتی تنظیمیں بھی اہلیت کے حوالے سے اس قابل نہیں ہیں کہ وہ ان مسائل کو دنیا کے سامنے لے کے آ سکیں. ہم نے دیکھا ہے کہ گزشتہ 10-15 سالوں کے دوران صحافت نے گلگت بلتستان میں ترقی ضرور کی ہے. اخبارات نئے آئے ہیں، ویب ٹی وی کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر چینلز بھی آئے ہیں، صحافیوں کی تعداد بھی بڑھی ہے. لیکن ایک مشترکہ جدوجہد کی کمی ہے، فقدان ہے، اور اپنے رائٹس کا زیادہ علم نہیں ہے یہاں کے صحافیوں کو، اور یہ بھی نہیں پتہ کہ رائٹس کے لیے کس طرح اسٹرگل کرنی ہے. جدوجہد اول تو کرتے ہی نہیں ہیں، دوسری بات یہ ہے کہ کرنے کے طریقے بھی نہیں معلوم ہیں. گلگت بلتستان کے تقریباً تمام ڈسٹرکٹس کے اندر پریس کلبس ہیں اور یونین بھی فعال ہے. فعال اس طرح کے اس کے ممبر ہیں، لیکن باقاعدگی سے الیکشن اس طرح یہاں پہ نہیں ہوتے ہیں. جو پریس کلب ہیں وہاں کے صحافیوں کی کوارڈینیشن جو سینٹرل پریس کلب ہے وہ اتنی فریکوینٹ نہیں ہے. روابط کا بھی فقدان ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں تو گلگت بلتستان میں ماضی میں فرقہ واریت بھی رہی ہے، جو کہ ایک بہت بڑا تھریٹ تھا صحافیوں کو انفارمیشن لینے اور پبلش کرنے تک. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر دوسری چیزیں آپ دیکھیں تو گلگت بلتستان کے اندر انٹرنیٹ بہت زیادہ بری حالت میں ہے. یعنی جو الیکٹرانک میڈیا سے وابستہ جتنے بھی صحافی ہیں ان سب کو مشکلات پیش ہیں. وہ اپنی ویڈیوز اپلوڈ نہیں کر سکتے ہیں، ٹائم پہ نہیں کر سکتے ہیں. اور بجلی کا بڑا مسئلہ ہے جو ابھی تک چلا آ رہا ہے، 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. تو یہ اس طرح کے مسئلے ہیں، اور صحافیوں کو تھریٹس بھی اس وقت بھی موصول ہوتی ہیں. کوئی بھی صحافی آزادی کے ساتھ اپنی مرضی سے اس طرح رپورٹنگ بھی نہیں کر سکتا. یہ بھی حقیقتیں ہیں یہاں کی. ان حالات میں صحافی کام کر رہے ہیں، اور حکومت کی طرف سے، وفاقی حکومت کی طرف سے بھی جو مسائل ہیں ان کے حل کے لیے کوئی خاص توجہ نہیں دی جا رہی ہے.